कोटे सिक्कों को चला रही हैं। इन कोटे सिक्कों से ये मुल्क नहीं चलता। हमने फैसला किया है, हमने फैसला किया है, अगर कोई जानना चाहता है, दुनिया में कोई इंसान से नफरत नहीं करता। नफरतें बेइंसाफी से जन्म लेती हैं। अगर आप बेइंसाफी करेंगे, आपका बच्चा आपसे लड़ेगा। आप बेइंसाफी करेंगे, आपकी बीवी आपसे नाराज होगी। आप बेइंसाफी करेंगे, आपका भाई आपसे लड़ेगा। आप एक मुल्क को बेइंसाफी से चला रहे हैं। बेइंसाफी से मुल्क नहीं चलते। एदिलु हुआ करबिल तक़वा, कुरान का हुक्म है, अदल करो और इंसाफ से चलाओ। हमारा फैसला है, ये जमीयत उलमा इस्लाम के रहबर फजल रहमान का फैसला है, ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का फैसला है, ये पीडीएम के तमाम अकाबरीन और कारकुनों का फैसला है कि हम ऐसी खतरनाक जदोजहद में कूद पड़ेंगे, या ये बदमाशों की हुकूमत होगी या फिर अवाम का राज होगा। अवाम के राज के लिए हमने लड़ना है या नहीं लड़ना, ईमानदारी से हाथ खड़ा कर दो। हमने अवाम के हक के लिए अलम बगावत उठाया है। हमारा अपना कोई एजेंडा नहीं, कोई नहीं। हमारा एजेंडा ये है कि आए पाकिस्तान को चलाएं। अफगानिस्तान में जो कुछ हुआ दुनिया को पता है। अब किसी और बहाने से, याद रखो सियासी पार्टी के कारकुनों, किसी और बहाने से हमारे खिते में एक नए जंग की तैयारियां हो रही हैं। चीन, अमेरिका चीन को नहीं छोड़ रहा। अमेरिका ताइवान भी चीन के साथ लड़ रहा है, फलाना उधर लड़ रहा है। सारा तमाशा हमारे खिते के लिए है। हमने अकल से काम लेना है। हमने इस मुल्क को, अगर लोग इस खिते में अमन चाहते हैं, इस दुनिया में इस खिते का अमन अफगानिस्तान की खुद मुख्तारी खराब होने से शुरू हुई थी। 40 साल दुनिया जहां के तमाम लोग आए, यहाँ लोगों को मारा, दुनिया की तमाम बम इस्तेमाल हुए सिवाय एटम बम के। अगर कोई खिते में अमन बनाना चाहता है, उसका अलिफ ये है कि अफगानिस्तान की आज़ादी तमाम दुनिया को माननी पड़ेगी। अफगानिस्तान आज़ाद और मुस्तकिल होगा। दूसरी बात, यहाँ बलोच भाई भी बैठे हुए हैं, पश्तून साथी भी बैठे हुए हैं। हमारा बॉर्डर हमारे रोजगार का जरिया है। हमारा बॉर्डर यहाँ से लेकर तफ्तान तक, तफ्तान से लेकर लसबेले तक, ईरान के साथ, अफगानिस्तान के साथ, इस पे हमारे बलोच और पश्तून अवाम का इन्हिसार है। बलोच इलाके में सब्जियां और ये चीज़ें ईरान से आती हैं। बाज़ इलाकों में बिजली आती है। ड्यूरल लाइन अंग्रेज़ों ने 1893 में खींचा था, लेकिन अंग्रेज़ों ने इस पे आने जाने के लिए कोई पाबंदी लगाई थी? नहीं लगाई थी। ड्यूरल लाइन अपनी जगह होगा, कोई किसी को अच्छा लगे या किसी को बुरा लगे। हम कंधार जाएंगे, कंधार से कोयटा आएंगे। हम तफ्तान जाएंगे, हम तफ्तान से कोयटा आएंगे। ये हमारा फैसला है। हम भूखों मर जाएंगे। बिल्कुल, मैं कहता हूँ, सारे हमारे भाई बैठे हैं, अगर कोई पश्तून, कोई बलोच, कोई आलिम दीन, कोई खान, कोई बला बतर हीरोइन की स्मगलिंग करता है, असले की स्मगलिंग करता है, चर्च की स्मगलिंग करता है, बड़ी खतरनाक चीज़ों की स्मगलिंग करता है, गोली मार दो। लेकिन यहाँ से एक शीम डालडा कंधार ले जाना, वहाँ से 2 थान कपड़े के ले जाना, अपनी माँ बेटी का ख्याल रखना, कोई हमें दे या न दे, पश्तूनख्वा के कारकुनों को मैं पैसियत पार्टी के जो भी है, मैं बिल्कुल उनसे कहता हूँ कि इस लड़ाई में तिफ्तान बॉर्डर पे भी हमने बलोच भाइयों का साथ देना है, मुकरान में भी। हमें को ये वो नहीं है कि हम खुदा न खास्ता गड़बड़ करना चाहते हैं, लेकिन हमारे बच्चे एक यहाँ से चले जाते हैं 10,000 लोग, एक दिन में 200, 2,000, 1,500 कमा के अपने बच्चों को पेट पालते हैं। ये हाल तिफ्तान में है, ये हाल खारान मकरान में है। ये बातें स्पीकर में खबर दा वो खबर दा بالفعل
حکومتونه په بلوچستان کې څه غیبت یې بد کار یوه خبره ښکاره ده ګوره اسانه بې نه بولئ د جمعیت علما کارکنانو د پښتونخوا ملي پټي کارکنانو د ډاکټر د عطاالله منګل د دې ملګرو کارکنانو ورور ملا به تړو هره بده چې پیښیږي که په زور په رضا وه د دې حکومت بیخ به کاږو خامخا به یې کاږو دا د دې دپاره نه شي لمر کرکه ده بیا د بې ما په سره غلی دي دوی مړي خدای وچه سړی بد پکې وروره نه غلا کوو نه غله پرېږدو وټونه دې وسي هر څوک چې ګټي زنده باد پاکستان د بچاو موږ خپلو فوجونو ته ووایو موږ د فوجو سره کرکه نه ده سویت یونین د فوجو سره چې اقتصادي طور کمزوری شو زه وخاطئ موږ پاکستان دې حال ته و هېچ چاته په لاس نه ورکوو چې د پیسو د نیستۍ یو بله خبره پروا نه لري پر دې دې ما جیل له بوځي غوږ پر نس یې ګډ لوږې ډېرېږي لوږې ډېرېږي د انسان تر وس تېرېږي یو کار به موږ کوو که کاختۍ وای چې هېڅ نه وای یو خان به غلمي نه خوړلی موږ به وربشې نه خوړلی وای بازار د چې راووځې کشلاغ بازار د وسخیل بازار د نوشکي بازار د مکران بازار د دنیا نعمتونه پراته او غریب سړی ستا مور وږې ده ستا لور وږې ده ستا خور وږې ده دا د برداشت نه ده یو پام به کوو موږ ګډ سیاسي منظمې پارټیان یو که جمعیت علما اسلام ده که د مالک نیشنل پارټۍ ده که د اخترجان پارټۍ ده که نورې پارټیان دي که مسلم لیگ دي که پښتونخوا ملي پارټۍ ده که خدای ناخواسته لوږې ډېرې شوې په خپلو دوکانو به کار نه لرو سرکاري ګدامونه به چورو سم به چورو ما دې بوځي جیل ما دې جیل نه بوځي په هره بلا چې راکوي دا زما دیني فتوا هم ده انسان چې وږی شي په الله پاک وایي چې د خره خاشه هم وخوره پروا نه لري د خره خاشه چې وږی شي خره وایي خوند به نه پرېږدي زموږ ځان د مرګه په خلاص موږ وږي اخیستي ته بدې راته سندرې راته وایي موږ لیوني نه یو دا ما مخکې هم کړې ده په اسلام آباد کې مې کړې ده مولا فضل الرحمن کې دوه درې واره ویلي دي چې وروره د غریب ولس دا فتوا ورکړه چې وږي خلک به څه کوي ورور خپل بازارونه به نه چورو دا ته ګدامونه مو وڅارئ دا زموږ شریک دا بیت المال دی چې زما مور وږي د ده د مور د ګدام کلب دی ماتوم لکه دغه لکه بادرنګ لکه یې پرېږدم چې دا څه دا خو بیا که زه پر دې شابوس هم پروا نه لري په جزان وخت ناوخته دی څه ووایم پریس والے خو اردو کی خبر پاکستان کے بچانے اور چلانے کا واحد راستہ یہ ہے کہ یہاں ہم بھول جائیں گے ہم اپنی تمام تکالیف بھول جائیں گے ہم جیلوں میں اپنے ڈالا اپنے ہمیں کوڑے مارے بلوچ بھائی پھانسیاں چڑھے پتہ نہیں کیا ہوا ہم یہ سب بھولنے کے لیے تیار ہیں آئیں اس ملک کو بچانے کا طریقہ یہ ہے یہ ایک سیل قومی ریاست ہے رضامندی سے بنا ہے یہاں منتخب پارلیمنٹ ہے اس کو ہم طاقت دیں اور تمام ادارے فوج جوڈیشری پریس والے اپنے اپنے چوکاٹ میں رہیں اپنے اپنے فریم میں رہیں طاقت کا سرچشمہ پارلیمنٹ ہو پارلیمنٹ خارجہ اور داخلہ پالیسیاں بنائیں آج بھی اگر یہاں ایک جمہوری حکومت بن جائے جو بھی جیتے دنیا فنڈز دے گی دنیا پیسے دے گی دنیا کے لیے ہم پاکستان کی مشکلات سے نکالنے میں ہم ایک بہترین رول پلے کر سکتے ہیں پاکستان ایک جمہوری ملک ہے جمہوری طور پہ بنا تھا اور جمہوری طور پہ چلے گا بلوچ نعمتوں پہ بلوچ کے بچے کو حق دو پشتون نعمتوں پہ پشتون بچے کو حق دو ایک دوسرے کی زبان کا احترام کرو ایک دوسرے کے احترام پاکستان چلے گا مہربانی ورونو یا رغالی تازہ کی بسم اللہ الرحمن الرحیم نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان نواز شریف اور ساتھی زندہ باد